अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं T2 इन्फो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन का बटन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। आज मैं उन भाइयों के लिए वीडियो लेके आया हूं जो भाई मेरे मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं और मैसेज कर नहीं सकते। जी हाँ, मैसेज करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है क्योंकि उनको इंग्लिश लिखना और पढ़ना नहीं आती और वो मैसेज उर्दू में या वॉइस मैसेज टाइप करते हैं। इससे बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आती है। अगर उनको कोई इंग्लिश में मैसेज कर देता है तो उनको पढ़ना नहीं आता। आज उनकी आसानी के लिए मैं आज वीडियो लेके आया हूँ। तो सबसे पहले लाइक और कमेंट लाजम करें। जैसे भी आपको वीडियो लगी, अच्छी लगी, बुरी लगी, मुझे कमेंट में लाजम बताया करें और लाइक लाजम किया करें। तो चलते हैं, आज मैं आपको बताता हूँ कि वो कैसे अपना सारा जो कि मैटर है वो इंग्लिश में लिख सकते हैं और इंग्लिश को पढ़ सकते हैं, आसानी से पढ़ सकते हैं। कोई मुश्किल नहीं है, कोई इतना मुश्किल मेथड नहीं है, सिर्फ एक छोटी सी ट्रिक है, आपको पता लगेगी और आप सोचोगे कि यार ये इतनी देर से हमें क्यों नहीं पता। और जो मैसेज आपने टाइप करना है, लिखना है, आपने उसे भेजना है, वो इंग्लिश में भी भेजना है या उर्दू में भेजना है, आप आसानी से बोलेंगे और उसको मैसेज जो इंग्लिश में भेजना चाहते हैं इंग्लिश में जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज में जाएगा। अगर आप उर्दू में भेजना चाहते तो उर्दू में जाएगा। ऐसे काफ़ी सारी लैंग्वेज है, आप हिंदी, बंगाली, फ़िलिपीनी, अरबी, जैसी मर्जी लैंग्वेज में उसे मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो आज मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन की तरफ ताकि मुकम्मल वो सॉफ्टवेयर की आपको नाम और ऐप के नाम और उनकी मतलब तमाम सेटिंग जो आपने ऑन करनी है उसी ऐप में, और कैसे मैसेज सेंड करना है और कैसे रिसीव करके उसे उर्दू में चेंज करना है, यह मैं आपको मुकम्मल समझाऊंगा। आप मेरी वीडियो लाजम पूरी देखें, स्किप मत कीजिएगा ताकि आपको मुकम्मल पता लग सके और आज से आपकी ज़िंदगी बदल जाए। आप हर किसी को इंग्लिश में मैसेज कर सकें, कोई आपको अनपढ़ ना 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 ये ना कह पाए। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ ताकि आपको मैं बता सकूं तमाम मालूमात। तो जाने से पहले जल्दी से मेरे जो भाई न्यू आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट किया करें ताकि आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे भी पता लगे, मेरी वीडियो अच्छी लगी या बुरी लगी। और लाइक लाजम किया करें, बेल आइकन को भी लाजम दबा दें ताकि हर आने वाली न्यू लेटेस्ट वीडियो आपको मिल सके। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो जी हाँ दोस्तों, हम आ गए मोबाइल स्क्रीन पर। मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद मैं आपको आज बताऊंगा कि आपने उर्दू को इंग्लिश में कैसे करना है और इंग्लिश को उर्दू में कैसे करना है। आप उर्दू बोलेंगे तो इंग्लिश में मैसेज आएगा, आप इंग्लिश बोलेंगे तो उर्दू में मैसेज आएगा। यह तमाम चीज़ें मैं आपको तमाम इसका तरीक़ाकार आपको आज बताने वाला हूँ। तो चलते हैं सबसे पहले कि आपको कौन कौन सी ऐप इस्तेमाल करनी पड़ेंगी इसके लिए। तो आज की ऐप जो हैं वो दो ऐप आपने इस्तेमाल करनी है। वो कौन कौन सी है? एक तो है इंग्लिश उर्दू ट्रांसलेटर, ठीक है, ये आप ऐप देख रहे हैं ये सामने, ठीक है, ये वाली। एक तो आपने ये प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड करनी है, इसकी कोई प्राइस नहीं है, बिल्कुल फ्री है। तो दूसरी ऐप है इजी उर्दू, एक कीबोर्ड है इजी उर्दू, इससे भी आपने डाउनलोड कर लेना है आसानी से प्ले स्टोर से। आप इन दोनों ऐपों को डाउनलोड कर सकते हैं। एक का नाम है इजी उर्दू और दूसरी का नाम है इंग्लिश उर्दू ट्रांसलेटर ऐप। इन दोनों ऐप को इस्तेमाल करना है हमने आज की वीडियो में और आपको बताना है कि आपने कैसे किसी को भी आसानी से बिल्कुल जो अनपढ़ है ना, बिल्कुल जिससे बिल्कुल भी लिखना पढ़ना नहीं आता, वो भी मैसेज कर सकता है। और जिनको उर्दू बोलनी आती है, इंग्लिश लिखनी नहीं आती, इंग्लिश पढ़नी नहीं आती, वो भी अच्छी तरह मैसेज कर सकते हैं आसानी से। तो आज चलते हैं, मैं आपको समझाता हूँ। तो जाने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब लाजम किया करें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके, और बेल आइकन का बटन दबा दिया करें और कमेंट और लाइक लाजम किया करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। तो मैं ओपन करता हूँ व्हाट्सअप। सबसे पहले जैसे मैंने व्हाट्सअप ओपन कर लिया, मैं अब यहाँ मैसेज लिखूँगा। ये देखिए, मैं लिखूँगा हेलो, ये मैंने हेलो लिख लिया। आप भी ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसकी खासियत क्या है, मैं ये बटन दिख रहा है ये वाला कीबोर्ड पर इजी उर्दू, इसे ऑन करूँगा, अब लिखूँगा हेलो। ये देखें, ये मेरा हेलो उर्दू में हो गया, ठीक है। अब मैं इसे लिख सकता हूँ। ये वाला माइक देख रहे हैं आप, ये वाला माइक अगर मैं दबा कर बोलूँगा ना कि हेलो, तो मेरा मैसेज खुद ब खुद टाइप हो जाएगा उर्दू में हेलो। जैसे मैं लिखूँगा हेलो क्या हाल है, तो वो उर्दू में लिखा जाएगा क्या हाल है। ये ऊपर आप लिंक भी देख रहे हैं, इसकी उर्दू भी मैंने यहाँ से लिखी है। कितना अच्छा तरीका है, कोई लफ्ज़ जो कि टेढ़ा मेढ़ा नहीं है, आसानी से सारे लफ्ज़ सीधे हैं, कोई भी कोई किस्म का मसला नहीं है। मैंने यहाँ से ये लिंक तैयार की है, तो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी इसका आप देख सकते हैं कीबोर्ड का बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा है, पाकिस्तान का फ्लैग नज़र आ रहा है, बहुत अच्छा है, जो कि
ہمیں ڈیزائن کر رہا ہے اور دل کرتا ہے کہ یار اسی کو کی بورڈ کو استعمال کرو، تو میں کافی عرصے سے اسی کی بورڈ کو ہی استعمال کر رہا ہوں۔ آپ کو میں اس میں کچھ اور خصوصیات ہیں وہ بھی بتا دیتا ہوں۔ آپ یہاں سے کوئی بھی میسج اگر ٹائپ نہیں کرنا چاہتے، بھیجنا چاہتے ہیں، جیسے السلام علیکم، وعلیکم السلام، ماشاءاللہ، انشاءاللہ، شکریہ، پاکستان زندہ باد، ایسے تمام چیزیں آپ کسی کو بھی بھیج سکتے ہیں، اور کوئی نیو چیز آپ اس میں ایڈ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ دوسرا جو ہے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بھی تمام چیزیں آیتیں اور افطار کی دعا، یہ مریض کی عیادت کی دعا، یہ تمام چیزیں، یہ کھانا کھانے کے دعا، یہ تمام چیزیں اس میں پڑی ہوئی ہیں۔ یہ آپ سے سینڈ کر سکتے ہیں، عید کی دعا وغیرہ ہر چیز بھی اس میں پڑی ہوئی ہیں، آپ کسی کو بھی سینڈ کر سکتے ہیں لکھنے بغیر، ٹھیک ہے۔ ہم جب بھی کوئی فوٹو دیکھتے ہیں فیس بک پر تو ہمیں لکھنا ہوتا ہے انشاءاللہ یا ماشاءاللہ، تو ہم وہی ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ یہاں کیسے لکھیں۔ مجھے پتہ ہے جو کہ اردو میں لکھنا بہت زیادہ مشکل ہے کسی بھی موبائل پر، تو ہم نہیں لکھ پاتے، تو ہم کسی کا بھی ماشاءاللہ کاپی کر کے پیسٹ کرتے ہیں۔ تو اب یہاں سے آپ ماشاءاللہ انشاءاللہ لکھ سکتے ہیں جو بھی لکھنا چاہیں۔ تو یہ آگے ہے، اس میں رمضان مبارک، رمضان کا چاند مبارک، عید مبارک، ایسی تمام چیزیں ہیں، پاکستان زندہ باد، آپ کسی کو بھی بھیج سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس میں خاص خصوصیت ہے یہ والی۔ باقی آپ یہاں سے اگر فلیگ اپنا نہیں رکھنا چاہتے، اپنا جھنڈا پاکستان کا نہیں رکھنا چاہتے، تو یہ کافی اس میں جو بیک گراؤنڈ ہے کی بورڈ کی، آپ وہ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی زیادہ بیک گراؤنڈ اس میں پڑے ہوئے ہیں، میں نے تو وہی رہنے دینا ہے کیونکہ مجھے اپنے پاکستان سے پیار ہے۔ تو یہ چیزیں ہو گئی۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ یہاں سے یہ بند کر دیں گے تو آپ کا میسیج انگلش میں جائے گا، آپ اس مائک سے بولیں گے تو انگلش میں میسیج ٹائپ ہوگا۔ اگر آپ اسے آن کر کے اس مائک سے بولیں گے تو آپ کا میسیج اردو میں ٹائپ ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گیا صرف کی بورڈ کا آپ کو لکھنا، اور جو آپ لکھ کے کسی کو سینڈ کرنا ہے واٹس ایپ پر، اس کا حل ہو گیا۔ حل مین چیز کیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی انگلش میں پھر میسیج تو آپ تو کر دو گے بول کے، اگر آپ کو کوئی انگلش میں میسیج کرتا ہے تو آپ اس کو آسانی سے کیسے اردو میں پڑھ سکیں، اس کے لیے آپ کو دوسری ایپ استعمال کرنی ہے جو کہ انگلش اردو ٹرانسلیٹر ہے۔ اسے ہم اوپن کر لیتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد بس یہ آن ہو جائے گی، یہ دیکھیں یہ نام ہے اس کا، آپ اس سے پلے اسٹور سے آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے۔ یہ اس کے علاوہ آپ کو پاکستان میں، اس کے علاوہ انڈیا، دبئی، قطر، عمان، سعودی عربیہ میں بھی یوز کی جائے گی۔ اگر کوئی آپ سے انگلش میں بات کرتا ہے تو آپ اس کی ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، اس کے آگے مائک کریں، وہ اس مائک میں بولے گا، نیچے ٹرانسلیٹر آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو میری تو ویڈیو چل رہی ہے اس موبائل پر، اس لیے میرا مائک جو میری آواز ریکارڈ کر رہا ہے تو وہ آپ کی جو میں دوسری آواز مائک چلا کے بولوں گا تو وہ ریکارڈ نہیں کرے گا، اس لیے میں مائک کا یوز نہیں کر رہا، میں صرف اپنی ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس موبائل میں آپ کو لکھ کر ہی بتا دیتا ہوں کیا حال ہے۔ جیسے ہی میں نے یہ لکھا ہے، اب میں ٹرانسلیٹ پر کلک کروں گا تو ایڈ آ گیا۔ ایڈ کو ختم کرنے کے بعد جیسے ہی یہ ٹرانسلیٹ کرے گا اور مجھے بتائے گا، یہ دیکھیں میں نے لکھا ہے کیا حال ہے، وہ میں نے اردو میں ہی لکھا ہے، ایک مثال کا اپنا ایک پنجابی کی حرف ہے، جیسے کہ میں لکھ دیتا ہوں فیس بک۔ جیسے ہی میں نے فیس بک لکھی اس کی ٹرانسلیٹ کی ہے تو سوری ایڈ آئے گا، ایڈ کی کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ دیکھیے نیچے آ گیا فیس بک، آپ کسی کا بھی آپ کر سکتے ہیں ایسے، یہ بول کے بتائے گا، یہ مائک لگا ہوا ہے نیچے کا بھی اوپر کا بھی، اور آسانی سے آپ سن بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس کی جو کہ یہ دیکھ سکتے ہیں وہ بول رہا تھا، لیکن آپ ایسے آسانی سے کسی کو میسیج کر بھی سکتے ہیں اور کسی کا میسیج پڑھ بھی سکتے ہیں، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے۔ تو آج کے لیے اتنی ویڈیو ہے، آپ کو مکمل امید کرتا ہوں کہ طریقے کا پتہ لگ گیا ہوگا، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب لازم کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں اور لائک لازم کریں۔ اللہ حافظ۔